बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम उन 10 ख्वाबों का जिक्र करेंगे कि जो ख्वाब बज़ाहिर तो आपको परेशान कर सकते हैं, लेकिन उन ख्वाबों की ताबीर बड़ी शानदार होगी। सबसे पहला ख्वाब यह है कि अगर कोई देखे, ख्वाब में कोई देखे कि वो अपने बॉस को, अपने मालिक को किसी बात पर पीट रहा है या उसके साथ बहस कर रहा है या अपने बॉस को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है, तो ऐसे ख्वाब का मतलब है कि आपके काम में पेशरफ्त होगी, आपके काम में डेवलपमेंट होगी, आपकी ज़िंदगी का एक बुरा फेज़ ख़त्म हो सकता है और एक अच्छा फेज़ किसी एक अच्छे इंसान की मदद से शुरू हो सकता है। इस ख्वाब की ताबीर कुछ यूँ ली जाती है कि ऐसा जो भी बंदा ख्वाब देखेगा उसे मुस्तकबिल करीब में यानी नियर फ्यूचर में अपने काम के सिलसिले में कुछ मुश्किलात आएंगी, लेकिन वो मुश्किलात ऐसी होंगी कि आप उन पर काबू भी पा लेंगे और आप बड़ी आसानी से उन तमाम मुश्किलात से बाहर आ जाएंगे और कोई एक नेक इंसान आपकी मदद को आएगा और उस इंसान की मदद से आप उस मुश्किल घड़ी से बाहर निकल सकेंगे। इस ख्वाब का मतलब एक बुरे दौर का खात्मा भी है, यानी कि यह ख्वाब इस बात की तरफ इशारा करता है कि आप एक बुरे दौर से बाहर आ जाएंगे। और दूसरा ख्वाब कुछ यूं है कि अगर आप देखते हैं, ख्वाब में देखते हैं कि आप बुत तराश रहे हैं या कोई स्कल्पचर बना रहे हैं, पेंटिंग कर रहे हैं, तो ऐसा ख्वाब इस बात की तरफ इशारा करता है कि आपको अपने महबूब, अपने बिलव्ड की तरफ से मदद मिल सकती है। आपको किसी ऐसे काम में मदद मिलेगी कि जो काम आपका रुका हुआ था या आपका वो काम फंसा हुआ था और आप अपने महबूब की मदद से उस मुश्किल से बाहर आ जाएंगे। और तीसरा ख्वाब कुछ यूं है कि अगर आप ख्वाब में सांप को पानी पर तैरता हुआ देखते हैं, वैसे तो ये ख्वाब डरा देने वाला है, खौफ ज़दा कर देने वाला है, लेकिन ये ख्वाब एक अच्छा ख्वाब समझा जाता है। वैसे ख्वाब में अगर आप सांप को देखें तो वो ख्वाब कभी भी अच्छा नहीं होता, क्योंकि सांप दुश्मन है। सांप जब काटता है तो इंसान की मौत वाक़ई हो सकती है। तो इसलिए अगर आप ख्वाब में देखते हैं कि सांप ने आपको काट लिया है तो वो यकीनन एक बुरा ख्वाब है। लेकिन अगर आप ख्वाब में देख रहे हैं कि सांप पानी पर तैरता हुआ जा रहा है, तो इस ख्वाब की ताबीर कुछ यूं ली जाती है कि अगर आप किसी वजह से परेशान हैं, किसी मसले की वजह से परेशान हैं, तो वो मसला आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएगा, आप उस मसले से बाहर आ जाएंगे। लेकिन हाँ, अगर आप ख्वाब में देखते हैं कि सांप ने आपको डस लिया है, तो वो खुदा नखास्ता एक यकीनन बुरा ख्वाब है। और चौथा ख्वाब ख़वातीन को माहवारी का ख्वाब है। ऐसे ख्वाब ज़्यादातर ख़वातीन देखती हैं, और अगर कोई खातून ये ख्वाब देखती हैं कि वो बिस्तर पर लेटी हुई हैं और माहवारी का खून बिस्तर से नीचे टपक रहा है या बिस्तर गीला हो रहा है, तो ऐसे ख्वाब का मतलब भी बैरूनी मदद है कि आपको कहीं से मदद मिलेगी। वैसे बहुत से लोग बताते हैं कि ख्वाब में खून को देखना अच्छा नहीं होता, लेकिन आप लोग परेशान ना हों। खून का ख्वाब में देखना इतना बुरा नहीं है जितनी अफवाहें हैं। और अगर आप ख्वाब में मेंसेस का खून देखते हैं, हैज़ का खून देखते हैं, तो इसका मतलब है कि आपका मुस्तकबिल रोशन है, पॉजिटिव मुस्तकबिल है, आपकी सोच पॉजिटिव है। और जब कोई लड़की या खातून ऐसा कोई ख्वाब देखती है, तो इसका मतलब है कि आपकी ज़िंदगी में कोई एक शरीफ बंदा आएगा और आपको उन मुश्किलात और चैलेंजेस से बाहर निकलने में मदद करेगा जिन मसाइल या चैलेंजेस की वजह से आप परेशान हैं। इस ख्वाब का मतलब आपकी ज़िंदगी में कोई एक नेक आदमी आएगा, किसी से आपको मोहब्बत हो सकती है या किसी को आपसे मोहब्बत हो सकती है। और पांचवी किस्म का ख्वाब है कि अगर आप ख्वाब में देखते हैं कि आप बड़े परेशान हैं, मायूसी की हालत में हैं और किसी बुलंद जगह से, ऊंची जगह से आप छलांग लगाते हैं, नीचे को छलांग लगाते हैं, लेकिन आप किसी नरम जगह पे गिर जाते हैं और आपको नुकसान नहीं होता, तो ये भी एक अच्छा ख्वाब है। ऐसे ख्वाब ज़्यादातर डिप्रेशन के मरीज़ जो लोग होते हैं उन्हें ज़्यादा आते हैं, या जो किसी ख़ास परेशानी की वजह से, ख़ास किसी मसले की वजह से मुसलसल परेशान रहते हैं, उन्हें इस तरह के ख्वाब आते हैं। और इस ख्वाब का मतलब ये लिया जाता है
کہ آپ اس مسئلے سے جلدی باہر نکلنا چاہتے ہیں، اور اس خواب کا مطلب ہے کہ آپ کی زندگی میں بھی کہیں سے کوئی مدد آئے گی اور آپ اس مشکل سے باہر نکل سکیں گے۔ اور چھٹا خواب بڑا ہی انٹرسٹنگ ہے کہ اگر آپ خواب میں دیکھتے ہیں کہ آپ اپنے محبوب یا عاشق کے ساتھ، اپنے بیلوڈ کے ساتھ کہیں بھاگ رہے ہیں، تو ایسے خواب زیادہ تر ان لوگوں کو آتے ہیں جو کسی بیماری میں پھنسے ہوتے ہیں، کسی بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ بیمار ہیں اور آپ یہ خواب دیکھ رہے ہیں کہ آپ اپنے محبوب کے ساتھ کہیں بھاگ رہے ہیں، اپنے گھر محلے سے دور جا رہے ہیں، تو ایسے خواب کا مطلب یہ لیا جاتا ہے کہ آپ کو کوئی ایک اچھا معالج مل جائے گا، کوئی اچھا ڈاکٹر مل جائے گا کہ جو آپ کا بہت اچھی طرح سے علاج کرے گا اور آپ کی وہ بیماری ٹھیک ہو جائے گی۔ اور 7ویں قسم کے خواب میں اگر آپ دیکھتے ہیں کہ آپ سمندر میں تیر رہے ہیں، تیراکی کر رہے ہیں، اور آپ کے ساتھ مچھلی بھی تیراکی کر رہی ہے، مچھلی بھی تیر رہی ہے پانی میں، اور آپ بھی مچھلی کے ساتھ ساتھ تیرتے جا رہے ہیں، تو مچھلی کو خواب میں دیکھنا خوش قسمتی کی علامت ہے۔ تو اگر آپ کوئی ایسا خواب دیکھ رہے ہیں کہ آپ مچھلی کے ساتھ پانی میں تیراکی کر رہے ہیں، تو اگر آپ بے روزگار ہیں تو آپ کو ایک اچھا بہتر روزگار مل جائے گا، اور اگر ویسے آپ جاب کر رہے ہیں اور آپ یہ خواب دیکھتے ہیں کہ آپ مچھلی کے ساتھ پانی میں تیراکی کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو ایک بہت اچھی اپرچونٹی ملنے والی ہے، بڑی ترقی کا راستہ ملنے والا ہے۔ اور اگر آپ کاروبار کر رہے ہیں تو آپ یہ خواب دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے کاروبار میں بڑی ترقی آنے والی ہے، بوسٹ آنے والا ہے۔ اب خواب میں آپ جتنی زیادہ مچھلیاں دیکھیں گے وہ اتنی زیادہ آپ لوگوں کے لیے اچھی ثابت ہوں گی، خوش نصیب ثابت ہوں گی، اور خاص طور پر اگر آپ یلو کلر کی مچھلی دیکھتے ہیں تو آپ لوگوں کے لیے وہ مچھلی، وہ خواب زیادہ اچھا ثابت ہوگا۔ اور 8ویں قسم کے خواب میں اگر آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کسی دریا، ندی، نہر، نالے کا پل کراس کر رہے ہیں اور کوئی آپ کی مدد کر رہا ہے، کوئی آپ کی حفاظت کر رہا ہے، اور آپ اس کی حفاظت کے حصار میں دریا، ندی، نالے یا کسی بھی چیز کا پل پار کر رہے ہیں، تو اس خواب کا مطلب ہے کہ آپ کی زندگی میں کوئی ایک بہت بڑا موڑ آنے والا ہے، یا آپ کو مستقبل قریب میں کوئی بہت بڑا فیصلہ کرنا پڑ سکتا ہے، اور یہ فیصلہ اور یہ موڑ آپ کی زندگی کا اہم ترین موڑ ہوگا، اور ہو سکتا ہے کہ اس موڑ کے بعد، اس فیصلے کے بعد آپ کی زندگی کا رخ ہی بدل جائے اور آپ کی زندگی پہلے سے کہیں زیادہ بہتر ہو سکتی ہے۔ اور 9ویں نمبر پر جو خواب ہے، اگر آپ خواب میں کسی گائے کو دیکھتے ہیں تو خواب میں گائے کو دیکھنا اچھا شگون مانا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ مانا جاتا ہے کہ آپ کو اپنے پیاروں کی طرف سے، اپنے گھر والوں کی طرف سے، اپنے محبوب کی طرف سے کوئی بڑی مدد مل سکتی ہے۔ اور اگر کوئی لڑکی یا کوئی بڑی عمر کی خاتون خواب میں سیاہ بیل کو دیکھتی ہے تو ایسا خواب آپ کے بہتر مستقبل کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کو زندگی میں کچھ بڑے لوگوں سے ملنے کا موقع مل سکتا ہے، یا آپ کو کوئی بہت بڑی اتھارٹی، بہت بڑی پوزیشن مل سکتی ہے، اور آپ کے ارد گرد کچھ بڑے لوگ ہوں گے، عظیم لوگ ہوں گے، اور یہ لوگ آپ کی زندگی میں بڑے فائدے لے کر آئیں گے۔ کچھ غیر متوقع آپ کی زندگی میں فائدے آ سکتے ہیں۔ آپ کو ایسی زندگی مل سکتی ہے کہ جیسی زندگی کی آپ نے کبھی توقع بھی نہ کی ہو۔ تو خاص طور پر خواتین کے لیے اگر وہ خواب میں سیاہ بیل کو دیکھتی ہیں تو آپ لوگوں کے لیے یہ ایک بہت اچھا خواب مانا جاتا ہے۔ اور اگر کوئی مرد یا خاتون اپنے خواب میں 2 کالی گائیں کو دیکھیں تو اس کا مطلب ہے کہ خواب دیکھنے والے کی زندگی میں محبت بہت رہے گی۔ خواب میں 2 کالی گائے دیکھنے کا مطلب ایک ہیپی لائف ہے، خوش و خرم زندگی ہے، ایک محبت بھری زندگی ہے۔ اور اگلا جو خواب ہے وہ تھوڑا ڈراونا قسم کا خواب ہے۔ اور اگر آپ خواب میں قبر کو دیکھتے ہیں، ویسے خواب میں قبر کو دیکھنا خوف زدہ کر سکتا ہے، پریشان کر سکتا ہے، لیکن خواب میں قبر کو دیکھنے کا مطلب کسی بدقسمت چیز کا خاتمہ بھی ہے۔ ایسے خواب کا مطلب ایک برے دور کا خاتمہ اور ایک اچھے دور کا آغاز بھی مانا جاتا ہے۔
और अगर कोई ख्वाब में देखे कि कब्र की पूजा की जा रही है, कब्र की इबादत की जा रही है, तो ऐसा ख्वाब भी अच्छा ख्वाब समझा जाता है। ऐसे ख्वाब का मतलब यह है कि आपके नामवर बड़े बड़े लोगों के साथ ताल्लुकात बनेंगे और उन ताल्लुकात की मदद से आपका काम, कारोबार, आप लोगों का करियर, पैसा कमाने के ज़राए बेहतर हो जाएंगे। तो ये थे वो 10 अजीबो गरीब किस्म के वियर्ड ख्वाब, लेकिन उनकी ताबीरें बहुत अच्छी हैं। खुश रहें, खुशियां बांटते रहिए। जाते जाते वीडियो को लाइक कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।